बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने इरशाद फरमाया, इन 3 घरों में अपनी बेटी का रिश्ता मत करना, वरना आपकी बेटी मुरझा जाएगी, उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। इन 3 घरों में रिश्ता कभी मत करना। मोहतरम नाज़रीन, एक रोज़ हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु अपनी बारगाह अक़दस में मौजूद थे। एक मालदार शख्स आया और बहुत परेशान था। उसके चेहरे पर परेशानी के आसार नुमायाँ नज़र आ रहे थे। उसने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बारगाह अक़दस में अर्ज़ की, या अमीरुल मोमिनीन, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी परेशानी आप ही दूर फरमा सकते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, क्या मसला है, कौन सी बात है जो तुम्हें मुझ तक ले आई है? उस मालदार शख्स ने अर्ज़ की, अमीरुल मोमिनीन, मैं अपनी बेटी का रिश्ता करना चाहता हूँ। डर जाता हूँ कि मेरी बेटी कहीं दुख और तकलीफ़ और परेशानियों में मुब्तला ना हो जाए। मेरी बीवी और मैं सलाह बाहम करके आपके पास आपकी खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ हूँ। मुझे कोई ऐसा घराना बताएं जिससे मेरी बेटी का घर आबाद रहे और हमेशा हमेशा के लिए खुश रहे, और हम अपनी बेटी का घर हंसता बसता देखकर हमेशा खुश रहें। उस मालदार की हर बात में वज़न था, इसलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अपनी बेटी का रिश्ता करते वक्त सिर्फ़ 3 चीज़ों का ख्याल रखना। आपकी बेटी का घर हमेशा आबाद रहेगा, उसको अपना घर जन्नत महसूस होगा। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, बाप के घर में बेटी तो मलका होती है और बाप इसलिए तो फ़िक्रमंद होता है। जब बेटियां बाप के घर में जवान हो जाती हैं, बाप को अपने घर की 4 दीवारें छोटी लगने लग जाती हैं, ताकि उसकी बेटी को कभी भी गर्म हवा भी छूकर ना गुजरे। इसलिए ए मालदार शख्स, ना ही तुम्हारी बेटी को तुम्हारी दौलत खुश कर सकती है और ना ही ऊंचे मकाम वाले घर खुश कर सकते हैं। इसलिए जब भी अपनी प्यारी लाडली बेटी का रिश्ता करने लगो तो सिर्फ 3 चीज़ों का ख्याल कर लेना। आपकी बेटी का घर आबाद हो जाएगा, वो बहुत खुश रहेगी। मालदार शख्स ने अर्ज़ की, या अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो कौन सी 3 ऐसी चीज़ें हैं या कौन से ऐसे अमल हैं जिन पर अमल करके हम अपनी बेटी का रिश्ता करें? हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ए मालदार शख्स, याद कर लेना, अपनी बेटी का रिश्ता उस जगह उस घर में ना करना। अपनी बेटी का रिश्ता मत करना जहाँ जिस घर में घर के फ़ैसले औरत करती हो, मर्द उस औरत के फ़ैसले पर अमल करते हों। अपनी बेटी का रिश्ता कभी भी ऐसे घर में ना करना, वरना आपकी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। आपकी बेटी की दुनिया बर्बाद हो जाएगी। नाज़रीन, और हमने ये देखा है कि जब बेटियों के रिश्ते टूटते हैं तो जितनी भी हसीन लड़की क्यों ना हो, वो उसकी दुनिया बेनाम हो जाती है। उसको न घर वालों से प्यार मिलता है, ना मैके वालों से प्यार मिलता है। वो मैके वालों पर और अपने शौहर पर खुद को बोझ समझने लग जाती है। और ऐसा हमने देखा है कि भाइयों ने भी बहन को बोझ करार दिया है। ऐसे कई घर हमारे आसपास मौजूद होते हैं। ऐसी लड़कियों को सब लोग ताने देते रहते हैं। ऐसी लड़कियों को ना दिन को सुकून मिलता है ना रात को। वो जब अपने वालिदैन को और अपने बहन भाइयों को परेशान देखती हैं तो उसे किसी पल भी राहत नसीब नहीं होती। उसे लगता है कि ये सारे गम और परेशानियां मेरी वजह से हैं, और आहिस्ता आहिस्ता घुट घुट कर जीना शुरू कर देती है और थक हार कर या तो अपने शौहर के पास वापस चली जाती है और उसके जुल्म सितम को ज़ेवर बना लेती है, या फिर अपनी ज़िंदगी से रूठ कर बीमार पड़ जाती है। इसलिए ए मालदार शख्स, उस घर में अपनी बेटी का रिश्ता कभी न करना जिस घर के फ़ैसले औरत करती हो। नंबर 2, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, कभी भी अपनी बेटी का रिश्ता उस घर में ना करना, उस घर में मत करना जहाँ औरतों की इज्जत ना होती हो, जहाँ सिर्फ मर्द ही हुक्मरानी करता हो। वहाँ अपनी बेटी का रिश्ता ना करना, वरना तुम्हारी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा। नादरीन, हमने अपने इर्द गिर्द यह कहीं ना कहीं ज़रूर देखा है और सुना है। ऐसे घर भी हैं जो औरत को अपनी जूती की नोक पर रखते हैं,
حالانکہ اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسا تم کھاؤ اپنی بیوی کو بھی ویسا ہی کھلاؤ، جیسا تم پہنو ویسا ہی اپنی بیوی کو پہناؤ۔ لیکن ایسے گھر بھی ہیں جو صرف خود کو اول سمجھتے ہیں اور اپنی بیوی کو خاطر میں بھی نہیں لاتے۔ ایسے شخص بھی ہیں جو اپنی بیوی پر ظلم ستم کر کے خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے اپنی برادری میں اپنا نام اونچا کر لیا ہے، حالانکہ وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں، کیونکہ میرے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پر وہ عمل پیرا نہیں ہوئے، وہ اپنے لیے عذابوں کا گڑھا خود کھود رہے ہیں۔ اس لیے اے شخص، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ مت کرنا جہاں عورتوں کی عزت نہ ہوتی ہو۔ اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ کرنا جہاں اس کا خاوند اپنی بیوی کے ساتھ نرمی، خوش اخلاقی اور حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے، جو اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے میں کسی قسم کی غفلت اور کوتاہی نہ کرے، جو اپنی بیوی کا اس طرح ہو کر رہے کہ کسی اجنبی عورت پر نگاہ نہ ڈالے، جو اپنی بیوی کو اپنے عیش و عشرت میں برابر شریک سمجھے، جو اپنی بیوی پر ظلم ستم اور کسی قسم کی بے جا زیادتی نہ کرے، جو اپنی بیوی کی خوبیوں پر ہمیشہ نظر رکھے اور معمولی غلطیوں کو نظر انداز کرے، جو اپنی بیوی کی مصیبتوں اور بیماری اور رنج و غم میں دلجوئی، تیمارداری اور وفاداری کا ثبوت دے، جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھ کر اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کرے، جو اپنی بیوی کو ذلت اور رسوائی سے بچائے رکھے، جو اپنی بیوی کو دیانتداری کی تاکید کرتا رہے اور شریعت کی راہ پر چلائے، جو اپنی بیوی کے اخراجات میں بخیلی اور کنجوسی نہ کرے، جو اپنی بیوی پر اس طرح کنٹرول رکھے کہ وہ کسی برائی کی طرف رخ بھی نہ کر سکے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے مالدار شخص، تیسرا عمل، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ کبھی مت کرنا جہاں ان کے کنبہ یعنی ان کے خاندان میں طلاق بہت زیادہ ہوں۔ وہ گھرانہ جتنا بھی امیر ہوگا، خواہ ان کے پاس 1000 اونٹ کی قطار بھی کیوں نہ ہو، اپنی بیٹی کا رشتہ اس خاندان میں، اس گھرانے میں، اس گھر میں کبھی نہ کرنا جہاں عورتوں کو طلاق دینے کا رواج بہت زیادہ ہو، حالانکہ ایسے لوگ اللہ کی پکڑ میں آتے ہیں۔ میرے اللہ تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے، طلاق دینا بدترین عمل ہے کیونکہ یہ عمل شیطان کو بہت پسند ہے۔ ناظرین، آپ خود سوچئے، جس عمل پر پروردگار عالم غضبناک ہو جاتے ہوں، وہ انسان اس دنیا میں ذلیل و خوار ہوگا اور آخرت میں بھی رسوا ہوگا، بلکہ وہ تو خوار ہو گیا۔ سمجھو، اس لیے اے شخص، ان 3 چیزوں پر عمل کرو اور اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں کر دو، کیونکہ یہ سنت عمل ہے اور آپ کی بیٹی ہمیشہ خوش رہے گی۔ وہ شخص حضرت علی رضی اللہ عنہ کے محفل میں آیا تو اداس ہو کر تھا، مگر آپ نے اس شخص کے سارے شکوک و شبہات کو دور فرما دیا اور ہمیں بھی ایک راہ دکھائی کہ اپنی بیٹیوں کے رشتے کیسے گھروں میں کرنے چاہیے جس سے وہ خوش رہ سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری تمام بہنوں کے نصیب اچھے کرے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور مزید ایسی اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔